आइए हम बाइबल मुकद्दस को खोलें। बाइबल मुकद्दस में से मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील, उसका 13वां बाब, उसकी पहली आयत से 8वीं आयत तक। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, उसका 13वां बाब, पहली 8 आयत। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, ईद फसा से पहले जब यीशु ने जान लिया कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा कि दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाऊं, तो अपने उन लोगों से जो दुनिया में थे जैसी मोहब्बत रखता था, आखिर तक मोहब्बत रखता रहा। और जब इब्लीस शमौन के बेटे यहूदा इस्करियोती के दिल में डाल चुका था कि उसे पकड़वाए, तो शाम का खाना खाते वक्त यीशु ने ये जान लिया कि बाप ने सब चीजें मेरे हाथ में कर दी हैं और मैं खुदा के पास से आया और खुदा ही के पास जाता हूं। दस्तरख्वान से उठकर कपड़े उतारे और रुमाल लेकर अपनी कमर में बांधा। इसके बाद बर्तन में पानी डालकर शागिर्दों के पांव धोए और जो रुमाल कमर में बंधा था उससे पोंछने शुरू किए। फिर वो शमौन पतरस तक पहुंचा। उसने उससे कहा, ऐ खुदाबंद, क्या तू मेरे पांव धोता है? यीशु ने जवाब में उससे कहा कि जो मैं करता हूं तो अब नहीं जानता, मगर बाद में समझेगा। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पांव अब तक कभी धोने ना पाएगा। यीशु ने जवाब दिया कि अगर मैं तुझे ना धोऊं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि बाइबल मुकद्दस या कलाम मुकद्दस हमारे लिए इंतहाई जिम्मेदारी के साथ पढ़ने और इसकी इज्जत करने की बात है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम कलाम मुकद्दस की इज्जत को ज्यादा जोर देते हैं और इसके पीछे जो पैगाम होता है उसको इग्नोर कर देते हैं। सो इसलिए आज जो मैं बात करना चाहता हूं वो बड़ी आसान सी है और मजमून है मेरा मैसेज बिहाइंड द पैसेज। जो मजमून होगा वो होगा मैसेज बिहाइंड द पैसेज, यानी कलाम के पीछे पैगाम। नाज़रीन, जो कलाम हम करते हैं या पढ़ते हैं, आप मत भूलें कि वो कलाम सोर्स है उस पैगाम का जो उस मैसेज के वसीले से दिया जा रहा है। और शायद हमने कलाम को पढ़ा होगा, पढ़ाया होगा, लेकिन कलाम के पीछे जो पैगाम है शायद हमने कभी उसको नहीं सुना होगा और उस पर गौर नहीं किया होगा। सो मेरी अपील है हम सब से कि जब भी कलाम पढ़ा जाए, सुना जाए, सुनाया जाए, आप सिर्फ कलाम की बात ना करें बल्कि उसके पीछे जो पैगाम है उसकी बात करें कि उसके पीछे पैगाम क्या है। ये जो पैसेज मैंने आपके सामने पढ़ा है, ये एक ऐसा अमल है जिसे हमने अपने अमाल का हिस्सा बना लिया हुआ है। और जब भी हम ईस्टर के करीब आते हैं, मॉन्डी थर्सडे यानी पाक जमेरात का दिन आता है, तो बहुत सारी कलीसियाएं जो हैं इस अमल को दोहराती हैं और वो बाकायदा खुदावंद यीशु मसीह की तरह अपनी कलीसियाओं में एल्डर साहबान के या कलीसियाई मेंबरान के पांव धोया करती हैं, विच इज गुड, बुरी बात नहीं है। लेकिन हमने कलाम को तो अबे किया है, क्या हमने इसके पीछे पैगाम को भी कभी सुना? इसके पीछे जो पैगाम है
شاید ہم نے اس پر کبھی غور نہیں کیا، اور میں آج اس کلام کے پیچھے جو پیغام ہے اس کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں۔ ناظرین، پرانے عہد نامے میں اگر آپ دیکھیں تو 3 جو شخصیات ہیں وہ بڑی اہم اور عوامی شخصیات گردانی جاتی تھی۔ پہلی شخصیت ہمیں پرانے عہد نامے میں بادشاہوں کی ملتی ہے، چاہے وہ خدا کے لوگ ہیں یعنی قوم بنی اسرائیل کے بادشاہ، یا وہ بادشاہ جو غیر اقوام کے بادشاہ تھے، کیونکہ بائبل مقدس ہمیں بنی اسرائیل کی تاریخ دیتی ہے تو قوم بنی اسرائیل میں شمالی حکومت میں بھی یعنی بنی اسرائیل میں بھی 19 بادشاہ رہے ہیں، اور جنوبی حکومت میں بھی 19 بادشاہ رہے ہیں، اور دونوں حکومتوں کا جو عرصہ تھا یعنی شمالی حکومت قوم بنی اسرائیل کے بادشاہ 19 بادشاہ کا جو عرصہ تھا وہ 250 سال تھا، اور جو یہودا کی جنوبی حکومت کا عرصہ تھا وہ بھی 250 سال تھا۔ سو یہاں پر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب خدا ساتھ ہوتا ہے تو آپ کا دوران سلطنت بھی زیادہ ہو جاتا ہے، یعنی یہودا کا دوران سلطنت زیادہ تھا اسرائیل کی بنا پر، کیونکہ اسرائیل میں کوئی بھی بادشاہ خدا کی نظر میں راست باز نہیں تھا، لیکن یہودا میں کچھ بادشاہ جو تھے، سارے نہیں، چند بادشاہ جو تھے وہ خدا کی نظر میں راست باز تھے، ان کی وجہ سے ان کا دور حکومت لمبا ہو گیا۔ سو لہٰذا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دور خدمت لمبا ہو یا آپ کی عمر کا دورانیہ لمبا ہو جائے تو خدا کے ساتھ وفاداری اور راست بازی اس کا حل ہے۔ سو بادشاہ جو تھے یہ پہچانے جاتے تھے اپنے عہدے کی وجہ سے، اور یہ پہلا شخص ہے جو عوامی شخص ہوا کرتا تھا، اور اس کا ایک نشان ہوا کرتا تھا جس کو ہم دستار یا ٹربن کہتے ہیں، کیونکہ بادشاہ جو تھے اپنی ٹربن کی وجہ سے پہچانے جاتے تھے، یعنی ہر شخصیت کے ساتھ انہوں نے ایک کپڑے کو منسوب کر دیا ہوا ہے۔ بادشاہ کے سر پر جو پگڑی جو باندھتے تھے، ٹربن جسے ہم کہتے ہیں، دستار جو ہوتی ہے، اس کی دستار بندی جب وہ بادشاہ بنتا تھا تو اس کی دستار بندی کی جاتی، یعنی اس کو پگڑی انگریزی میں ٹربن کہتے ہیں، وہ باندھی جاتی تھی، جس کی وجہ سے وہ اتھورائزڈ ہو جاتا تھا، وہ با اختیار ہو جاتا تھا کہ وہ اپنی سروسز کو عوام تک پہنچا سکے۔ سو یہ جو پہچان ہے یہ بادشاہوں کی پہچان تھی۔ لوگ دیگر لیڈرز کو یا رہنماؤں کو جانتے ہیں یا نہیں جانتے، لیکن بادشاہ کو ضرور جانتے تھے کیونکہ یہ اہم شخصیت تھی۔ اس کے بعد ایک دوسری عوامی شخصیت ہمیں پرانے عہد نامے میں ملتی ہے، اور وہ ملتی ہے پریسٹ کی، کاہن کی، اور کہانت کا جو عہدہ ہے اس کی بنا پر بھی لوگ اس کی شخصیت سے واقف تھے، اور یہ ایک عوامی عہدہ تھا، اور کہانت کے ساتھ بھی ایک کپڑا جڑا ہوا تھا، اور اس کپڑے کو کہتے ہیں ٹیونک۔ یہ بھی ٹی سے شروع ہوتا ہے، پہلا ٹربن تھا، یہ ٹیونک ہے۔ ٹیونک کہتے ہیں جبے کو، جو لمبا چوگا ہوتا ہے جو پادری صاحبان پہنتے ہیں، آج بھی بہت سارے پادری صاحبان وہ جو کیسک ہوتا ہے اس کو پہنتے ہیں، اور یہ جو ٹیونک ہے یہ ان کی پہچان ہوتا تھا۔ بادشاہ کی پہچان ٹربن ہوا کرتا تھا جسے پگڑی کہتے ہیں، اور کہانت کی پہچان وہ کپڑے ہوتے تھے، وہ جو کیسک ہوتا تھا جسے ٹیونک کہتے ہیں۔ یہ جو ٹیونک ہے یہ کہانت کے لباس کی پہچان تھی، اور جب وہ گلی کوچوں میں سے گزرتے تھے تو وہ اپنے لباس کی وجہ سے اپنی کہانت کے عہدے کی پہچان میں آتے تھے۔ سو اسی طرح جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بادشاہ جو ہے وہ اپنی ٹربن سے پہچانا جاتا تھا، کاہن جو ہے وہ اپنے ٹیونک سے پہچانا جاتا تھا۔ اور ناظرین ایک اور شخصیت ہے پرانے عہد نامے میں، وہ بھی عوامی شخصیت ہے، اور اس کے ساتھ بھی ایک کپڑا جڑا ہوا ہے، اور وہ شخصیت ہے غلام کی۔ غلام جو ہے وہ بھی ایک کپڑے کے ساتھ پہچانے جاتے تھے، اور وہ کپڑا تھا ٹاول، اور یہ بھی ٹی سے شروع ہوتا ہے۔ سو جیسے بادشاہ کا نشان ٹربن تھا اور کاہن کا نشان ٹیونک تھا، اور ویسے ہی غلام کا نشان جو تھا وہ
टावल हुआ करता था, और पुराने आदनामे में जितने गुलाम हुआ करते थे वो हमेशा अपने शोल्डर पर, अपने कंधे पर एक तौलिया रखते थे, टावल रखा करते थे, ताकि वो उससे पहचाने जाएं। और जब भी उनका मालिक घर में आता था तो पहला काम ये होता था कि वो अपने मालिक के पांव धोया करते और उस टावल से साफ किया करते थे। पुराने अहदनामे में ये 3 शख्सियात बड़ी अहम गर्दानी जाती थी। बादशाह जिसका निशान टर्बन था, काहिन जिसका निशान ट्यूनिक था, और गुलाम जिसका निशान टावल था। अब ये तो बात है पुराने अहदनामे की। अब आ जाए नए अहदनामे में। पुराने अहदनामे में जैसे मैंने बताया कि ये 3 शख्सियात तीनों अलग अलग कपड़ों से पहचानी जाती थी। अब नए अहदनामे में ये तीनों शख्सियात हमें नहीं मिलती, लेकिन तीनों शख्सियात हमें एक ही शख्स में मिल जाती हैं। नए अहदनामे में शायद हमें वो बादशाहत ना मिले जो पुराने अहदनामे से मिल रही है, क्योंकि वो यहूदा की और इस्राएल की बादशाहत वहां खत्म हो गई है। अब नए अहदनामे में ये वो म्यार नहीं मिल रहा, और अब नए अहदनामे में वो वाला म्यार नहीं मिल रहा जो पुराने अहदनामे में मिलता था। अब नए अहदनामे में वो कहानत भी नहीं मिल रही जो पुराने अहदनामे में थी, और फिर नए अहदनामे में गुलामी का भी वो तस्वर नहीं था जो पुराने अहदनामे में था। अब ये तीनों की तीनों शख्सियात और तीनों के तीनों कपड़े जो हैं वो एक ही शख्सियत में इकट्ठे हो गए हैं, और उस शख्सियत का नाम है खुदावंद यीशु मसीह, जो हमारा निजात दहिंदा है। नए अहदनामे में ये अलग अलग शख्सियात नहीं है, बल्कि तीनों की तीनों शख्सियात एक शख्सियत में मर्ज हो गई हैं, एक शख्सियत में मुदगम हो गई हैं, वो मिल गई हैं। अब खुदावंद यीशु मसीह जो है वो बादशाह भी है और उसका निशान टर्बन है। अब यहां देखें, खुदावंद यीशु मसीह को जो टर्बन, जो पगड़ी है, जो दस्तार है, जो ताज है, जिसकी वजह से वो जाना जाता है, उसने शायद वो पुराने अहदनामे वाली दस्तार का इस्तेमाल नहीं किया। उसने मुझे वो दस्तार देने के लिए, वो ताज देने के लिए जो मुझे मिलना है, अपने सर के ऊपर कांटों का ताज सजा लिया है, ताकि मुझे वो जिंदगी का ताज मिल जाए जो उसके कांटों का ताज लेने से मुझे हासिल होगा। खुदावंद यीशु मसीह बादशाह है, और जब वो मसलूब हो रहे थे तो वो सलीब के ऊपर लिखा गया था कि ये यहूदियों का बादशाह है, और जब वो पैदा हुए थे उस वक्त भी कहा गया कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहां है। खुदावंद यीशु मसीह की शख्सियत में पुराने अहदनामे की शख्सियत बादशाह जो है वो मौजूद है, और उनकी पगड़ी जो है वो सलीब के ऊपर हमें नजर आती है। उन्होंने उस दस्तार का, उस ताज का इस्तेमाल किया है जो उनकी पहचान बन गया है। अब फिर दूसरी जो शख्सियत है वो पुराने अहदनामे में कहानत की है, और खुदावंद यीशु मसीह जो ऐसा सरदार काहिन है वो अपना ही खून लेकर आसमानों में दाखिल हो गया है। यानी वहां तो कहानत थी, यहां कहानत की तकमील पाई जाती है। खुदावंद यीशु मसीह कहानत की तकमील करते हैं, और खुदावंद यीशु मसीह ट्यूनिक का इस्तेमाल करते थे अपनी जिंदगी में। उन्होंने वो कैसेक, वो जुब्बा और वो जो कपड़ा था इस्तेमाल किया जो उनकी पहचान बना हुआ था, इसलिए उन्हें रब्बी भी कहा जाता था, उस्ताद भी कहा जाता था, काहिन भी कहा जाता था। खुदावंद यीशु मसीह ने पगड़ी का इस्तेमाल भी किया और ट्यूनिक यानी कैसेक का इस्तेमाल भी किया, वो जो जुब्बा है, जो चोगा है, उसका भी इस्तेमाल किया। अब आ जाए यूहन्ना की इंजील के 13वें बाब में, जहां से हमने पढ़ा है खुदावंद यीशु मसीह पुराने अहदनामे की तरह जो गुलाम थे वो टावल रखा करते थे ताकि अपने मालिकों के पांव धोए। लेकिन पुराने अहदनामे के गुलाम में और नए अहदनामे के गुलाम में जमीन और आसमान का फर्क है। कैसे कि पुराने अहदनामे में जो गुलाम थे वो अपने मालिकों के पांव धोया करते थे, और नए अहदनामे का गुलाम जो है अपने शागिर्दों के पांव धो रहा है। ये पहला गुलाम बना है, लिखा है कि वो हमारी खातिर गुलाम बन गया, और वो अपने शागिर्दों के पांव धो रहा है। अब शागिर्दों के पांव धोने के पीछे पैगाम क्या है? मैंने पहले शुरू किया था
کہ ہم کلام کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ کلام ناظرین ہمیشہ سورس ہوتا ہے پیغام کا۔ ہم کہتے ہیں جی بڑا خوبصورت کلام سنایا جی، کاش آپ یہ بتائیں کہ بڑا خوبصورت پیغام میں نے لیا ہے، کیونکہ آپ کو پیغام ملا ہے جو کلام کے پیچھے تھا۔ تو ہم کلام کو داد تو دیتے ہیں جو اچھی بات ہے، لیکن کاش ہم اس پیغام کو بھی اپنے دل میں لے لیں جو کلام کے پیچھے چھپا ہوا ہے۔ اب یہ جو پاؤں دھونے والا واقعہ ہے، اس کو ہم نے اپنی روایات کا حصہ بھی بنا لیا ہے اور اپنے اعمال میں اس کو رکھا ہوا ہے، اور ہم اس کو کر کے بڑا فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم نے پاؤں دھوئے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، ایکشن تو بہت خوبصورت ہے، لیکن کیا کبھی ہم نے اس ایکشن کے پیچھے پیغام بھی دیکھا ہے کہ وہ کیا ہے؟ اس کے کانٹیکسٹ میں جائیں 12ویں باب میں، جہاں پر خداوند یسوع مسیح کے شاگرد ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں کہ ہم میں سے بڑا کون ہے، اور وہ ایک دوسرے کو سکھا رہے ہیں کہ ہم میں سے بڑا کون ہے۔ اور اس چیز کو معلوم کر لیا ہے خداوند یسوع مسیح نے کہ یہ چھوٹا ہونے کی بات نہیں کر رہے، یہ تو بڑا ہونے کی بات کر رہے ہیں۔ اب ناظرین امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ عزت، دولت اور شہرت یہ ہمارے خداوند کی طرف سے ہے، یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، ہماری محنت کا نتیجہ نہیں ہے۔ عزت بھی خدا دیتا ہے، دولت بھی خدا دیتا ہے، شہرت بھی خدا دیتا ہے۔ یہ تینوں چیزیں جو ہیں ان کے حصول کے لیے ہم پتہ نہیں کیا کیا جائز اور ناجائز کام کرتے ہیں، لیکن ہم نے آسان طریقہ کبھی اختیار نہیں کیا کہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آئے، عزت، دولت اور شہرت آپ کے قدموں میں آ جائے گی۔ یہ آسان طریقہ ہے، جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ اب خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ کامل شخصیت ہے جس میں 3 شخصیات پائی جاتی ہیں، وہ بادشاہ بھی ہے، وہ کاہن بھی ہے اور وہ غلام بھی ہے۔ وہ ٹربن بھی استعمال کر رہا ہے، 3 T's، وہ ٹربن بھی استعمال کر رہا ہے، وہ ٹیونک بھی استعمال کر رہا ہے، وہ ٹاول بھی استعمال کر رہا ہے، اور تینوں چیزیں جو ہے اس نے ایکسرسائز کر کے دکھائی ہیں۔ وہ بطور کہانت اپنے فرائض انجام دے کر گیا ہے، بطور بادشاہ اس نے کام کیا ہے، اور بطور غلام خادم ہوتے ہوئے اس نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے ہیں۔ شاگردوں کے ذہن میں چل رہا ہے کہ ہم سے بڑا کون ہے یا ہم میں سے بڑا کون ہے۔ خداوند یسوع مسیح ہوسٹ ہے، یہاں پر انہیں بلایا ہوا ہے، اور اب میزبان کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان کو سکھائے کہ ہم نے اپنے مہمانوں کی کیسے ریسپیکٹ کرنی ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو کر ایک عملی نمونہ دے دیا ہے کہ بڑا کون ہے، جواب دے دیا ہے کہ بڑا کون ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ تم میں سے بڑا وہ ہے جو سب کا خادم بنتا ہے۔ سو ناظرین آج میں اور آپ بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں۔ ہم چرچ کے پاسبان ہو سکتے ہیں، ہم کسی NGO کے ڈائریکٹر ہو سکتے ہیں، ہم منسٹری چلا رہے ہیں، یا کوئی بھی پروفیشن ہے، چاہے آپ میڈیکل میں ہیں، ٹیچنگ پروفیشن میں ہیں، پریچنگ پروفیشن میں ہیں، جو بھی ہے، کامیابی ہمارا ٹارگٹ ہوتا ہے، ہمارا ہدف جو ہوتا ہے یہ ہے کہ ہم جلدی سے ہماری پہچان بن جائے اور ہم کامیاب ہو جائیں۔ خداوند یسوع مسیح نے 3 چیزیں ایکسرسائز کی ہیں، اور کیونکہ ہمارا آئیڈیل خداوند یسوع مسیح ہے، اور جو خداوند یسوع مسیح کا ہے وہ ہمارا ہے، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ اگر ہم نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے تو ہم وارث ہیں، اگر ہم بیٹے ہیں تو وارث بھی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح بادشاہ ہے، وہ کاہن ہے اور وہ غلام ہے، تو یہ تینوں کی تینوں شخصیات ہماری زندگی میں بھی آ گئی ہیں، کیونکہ ہم نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیا ہے، اور نجات دہندہ قبول کرنے کے بعد ہم بادشاہ بن گئے ہیں۔ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی ہم بادشاہ کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے ہیں، اور ہم کنگ بن گئے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ تم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہو، برگزیدہ قوم اور شاہی کاہنوں کا فرقہ ہو، پہلا پطرس 2 باب کی 9 آیت میں۔ اور پھر کہانت
जो है ये भी हमारे ऊपर हमें विरासत में मिल गई है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह काहिन थे और वो कहानत की जो जिम्मेदारी है वो भी हम में से हर किसी को मिल गई है। सो इसका मतलब ये है कि हम बादशाह भी हैं, क्योंकि हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं और खुदा के बेटे और बेटियां बन गए हैं। नंबर 2, कहानत भी हमें मिल गई है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह सरदार काहिन है और हम सब काहिन हैं पतरस के मुताबिक। फिर उसके बाद तीसरी जो चीज है कि हम गुलाम भी हैं, हम गुलाम भी हैं। अब यहां पर एक क्वेश्चन आ गया है हमारे ऊपर कि हम सारे किंग तो बने बैठे हैं और कहानत भी, पादरी भी बनना चाहते हैं, लेकिन आज तक मैंने कभी किसी मिनिस्ट्री को टावल मिनिस्ट्री करते नहीं देखा। हम किंग बन जाते हैं, मिनिस्ट्री आती है, हम बड़े बन जाते हैं, पैसे आते हैं, इज्जत दौलत शोहरत मिल जाती है तो हम किंग बन जाते हैं, हम किसी को गर्दानते नहीं है, किसी को गिनते ही नहीं है। इसी तरह नाज़रीन, जब हम काहिन बनते हैं, पासबान बन जाते हैं, हमारी मिनिस्ट्री कामयाब हो जाती है, तो फिर हम ये सोचना शुरू कर देते हैं तो मैं तो बड़ा कामयाब लीडर बन गया हूं, और फिर हम दूसरों को जो अपने माताहत हैं उनको हम पूरा वैल्यू नहीं करते। अब तीसरी बात जो है, अगर खुदावंद यीशु मसीह ने टर्बन को एंजॉय किया है और ट्यूनिक को एंजॉय किया, तो खुदावंद यीशु मसीह ने टावल को भी एंजॉय किया है। और अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के फॉलोअर्स हैं और खुदावंद यीशु मसीह की तरह मिनिस्ट्री करना चाहते हैं, तो अगर खुदावंद ने आपको बादशाह बनाया है तो ये तो बहुत खुशी की बात है। अगर काहिन बने हैं तो ये उससे भी बड़ी खुशी की बात है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह को फॉलो करने के लिए टावल मिनिस्ट्री भी नाज़रीन करना होगी। अब प्रैक्टिकली पांव धोना बड़ी अच्छी बात है, लेकिन क्या हमारे जहन में भी कभी टावल है कि हम ज़हनी तौर पर इतने हलीम हो जाएं कि खुदावंद यीशु मसीह को फॉलो करें जैसा वो हलीम था। उसने पांव धो के ये साबित किया है कि मेरे पास टावल मिनिस्ट्री भी है। सो अगर तो नाज़रीन आप खुदावंद यीशु मसीह के फॉलोअर्स हैं और उसको फॉलो करके उसको आइडियलाइज कर रहे हैं, वो आपका मेयार है आपकी मिनिस्ट्री में, तो फिर ट्यूनिक को भी एंजॉय करें, टर्बन को भी एंजॉय करें और टावल को भी ना छोड़ें। टावल के बगैर मैं और आप खुदावंद यीशु मसीह के खादिम नहीं बन सकते। सो आज अपने जहन में टावल लेकर आए ताकि एक दूसरे की खिदमत कर सकें, ताकि हम पूरे खुदावंद यीशु मसीह के कद के अंदाजे तक पहुंच जाएं। फिर जाके हमारी मिनिस्ट्री कामयाब होगी और लोग हमें प्यार करेंगे। उसने कहा है कि आप भी आपस में ऐसा ही किया करो। सो मेरी दुआ है कि आप पूरी मिनिस्ट्री करें। किंग भी हैं आप, काहिन भी हैं, टर्बन है आपके पास, ट्यूनिक है, टॉवल किधर है? वेयर इज माई टॉवल? उसको भी आप रखें ताकि हम एक दूसरे की खिदमत कर सकें। इस पैसेज में यही मैसेज है। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।